बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपनी तरफ से अपनी जुमला हमारी कौमी मुशरान की जानिब से और ज़िले कोरम पाराचनार के जुमला उन मज़लूम अवाम की जानिब से नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के जुमला साहब हज़रात आपको सबसे पहले सलाम अर्ज़ करता हूँ और आपका शुक्र अदा करता हूँ। इस हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का जो मकसद है, हम आज आपके तवसुत से पूरे पाकिस्तान के जुमला अवाम को और आला हुकाम को ये बताना चाहते हैं कि पिछले महीने ज़िले कुरम के जो हालात रहे हैं, यानी पिछले 109 दिन से हमारे रास्ते जो बंद है, जो टल पारचनार मेन रोड बंदिश की वजह से, जिस पर दहशतगर्द कुव्वतों ने, तंजीमों ने वहाँ पे ढेरे डाल दी हैं, तो उस सूरत हाल में वहाँ के जो लोग हैं, मैं ये बताना चाहूँगा कि ये एक तारीख़ी इंसानी अलमिया है। जब रियासत ने हमसे तकाजा किया, सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने हमारे ऊपर कुछ फैसले मुसल्लत किए, सूबाई कैबिनेट की तरफ से फैसला आया कि उधर एपेक्स कमेटी का फैसला आया, तो हम पारकैन मजबूर होके रियासत के सामने, चूंकि ये हमारी रियासत है, अल्हम्दुलिल्लाह हम हमेशा की तरह इस रियासत के साथ मुखलिस भी हैं, वफादार भी हैं। कभी भी हम तूरी बंगश अक़वाम ने इस रियासत के खिलाफ बंदूकी नहीं उठाई है, कभी भी हम तूरी बंगश अक़वाम ने इस रियासत के खिलाफ कोई आवाज़ तक नहीं उठाई है। और आज हम ये महसूस करें कि हमें अपने वफादारियों का और जो सिला दिया जा रहा है, जिस बेदर्दी से हमारे साथ जो जुल्म किया जा रहा है, इस पे बहुत अफसोस है। लिहाजा मैं आऊंगा अमन माहिदी की तरफ, जो पूरे पाकिस्तान की मीडिया ने इस पॉइंट को उठाया, सूबाई हुकूमत ने इसके मुबारकबाद वसूल किए, सूबाई वजीर आला गंडापुर साहब ने अपनी जाती पेज से उनको अपने पेज पे लगाया, बैरिस्टर सैफ साहब ने उसको उछाला और बयान किया कि हमारा कारनामा है। मैं ये बताता चलूं कि 27 दिसंबर हम तूरी बंगश अक़वाम के मुशरान ने उन 14 नुकाती जो मुसविदा है अमन कुहाट माहिदा, उस पे दस्तखत कर लिए। तब से आज तक उस मुआहिदे की रूह से हमारी कौम ने, यानी तूरी बंगश अक़वाम ने कहीं भी किसी भी सूरत कोई खिलाफ वर्जी नहीं की है। हम भूख बर्दाश्त कर रहे हैं, वहां हम मेडिसिन ना होने की वजह से हमारे बच्चों की अमात रोज के हिसाब से हो रही है, वहां हम पाकों पे मजबूर हो चुके हैं। बावजूद ये कि हम रियासत के खिलाफ आवाज नहीं उठाते और बावजूद ये कि हमने उस माहिदे की कभी खिलाफ वर्जी नहीं की, लेकिन बारहा मुसलसल एक परीक इस माहिदे की उस तारीख से कि जिस तारीख से हमने उन पे उस मुसविदे पे दस्तखत की हैं, मुसलसल एक परीक खिलाफ वर्जी कर रहा है, मुसलसल एक परीक की तरफ से वायलेशन हो रहा है, मुसलसल एक परीक की तरफ से रोड पे दहशत गर्दों का एक सहारा बने हुए हैं। लोअर कोरम मंदूरी बगन का जो इलाका है, छपरी तक, वहां के मकामी लोग और वहां दहशत गर्द तंजीमों के, कलदम तंजीमों के लोग वहां हमारी मेन शहरा पे दंदनाते फिर रहे हैं। हमारी रियासत टसे मस नहीं हो रही। हम बार बार गुजारिश करते हैं कि हमारे रोड जो है महफूज की जाए, हमारे लिए फूड का, खुराक की जो सामान है, अशाई खुर्दनोश है, मेडिसिन है, पेट्रोल है, बाकी जो जरूरियाती जिंदगी है वो पूरी की जाए। मैं ये बताता चलूं कि पिछले 109 दिन में एक कन्वाई चली है, उनमें बमुश्किल 15 से 20 गाड़ी का सामान पहुंचाया गया है। और वहां हमारे साथ मकामी जो अहले सुन्नत की आबादी है, मुकबल का इलाका है, बुशहर का इलाका है, तरी मैंगल का इलाका है, वहां 3-3 कन्वाइयां हो गई। उसके अलावा जब हमने बारहा कोशिश की, हम बार बार गए हैं। कल हम इस वक्त चीफ सेक्रेटरी KPK के ऑफिस में मौजूद थे, कल हम इस वक्त बैरिस्टर साहब के ऑफिस में मौजूद थे, GOC 9 डेव के पास कई दफा हम गए हैं। बारहा हमने कहा है, इन तमाम कोशिशों के बावजूद जब हमें कन्वाई पहले तो दी नहीं जाती, पहले तो हमारे रास्ते महफूज नहीं किए गए, जब महफूज किए गए हैं, जब हमें बताया गया कि आपके कन्वाई
ہوگی اور ہم آپ کو تمام ضروریات زندگی پہنچائیں گے. یہ شاید آپ کے علم میں ضرور یہ بات ہوگی کہ آج بگن کے مقام پہ ہمارے اس سامان کے قافلے پہ دہشت گردوں نے مقامی لوگوں کے آشیرواد ان کو حاصل ہے، وہ ملے ہوئے ہیں. میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ سیکیورٹی فورسز کے زیر نگرانی، یہ قافلہ سیکیورٹی فورسز کے زیر قیادت اور ان کے سیکیورٹی میں یہ قافلہ جا رہا تھا. ان پہ جو اٹیک کیا گیا ہے، وہاں 35 گاڑی انہوں نے لوٹ لی ہیں، انہوں نے وہاں پہ ڈرائیوروں کو شہید کیا ہے، انہوں نے گاڑیوں کو جلایا ہے. میں ایک ذمہ دار کی حیثیت سے اپنی قوم کی جانب سے سب سے پہلے تو پورے پاکستان کو، ہم وفاقی حکومت کو جو ان کی ذمہ داری بنتی ہے، اس امن معاہدے میں صوبائی حکومت، سیکیورٹی فورسز، ملٹری قیادت مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے. اس امن معاہدے میں عمل درآمد کرانے میں اگر بات کی جاتی ہے، الحمدللہ ہم نے اس پہ عمل درآمد کیا بھی ہے، ہم کر بھی رہے ہیں. شیک نمبر 12 بنکرز میں اسمار ہونے ہیں، ہماری قوم کی جانب سے اس پہ تعاون کیا جا رہا ہے اور ہم اس پہ عمل درآمد کرا رہے ہیں الحمدللہ. شیک نمبر 2 جو روڈ کی حفاظت کے حوالے سے ہے، اس میں ریاست ناکام کیوں ہے؟ یا تو ہم اس بات پہ حیران ہیں کہ کیا یہ ریاست نہیں ہے، کیا ان کے پاس وسائل نہیں ہے؟ آج بھی ہماری گاڑیوں کو لوٹا جا رہا تھا، وہاں پہ آرمی کے جوان کڑے ہیں، وہاں ایف سی موجود ہے، وہاں پولیس موجود ہے، وہاں گن شپ ہیلی کاپٹر پروازیں تو کر رہے ہیں، ویڈیو بن رہی ہے. مجھے یہ بتایا جائے کہ اس نے کسی پہ گولی بھی چلائی ہے، مجھے یہ بھی بتایا جائے کہ کسی نے اس کو نشانہ بھی بنایا ہے، یا مجھے یہ بتایا جائے کہ ہماری ایک گاڑی کو محفوظ کیا ہے ان دہشت گردوں سے. آرمی چیف صاحب، شاید آپ کو غلط خبریں پہنچائی جا رہی ہیں، شاید آپ کو ہمارے بارے میں غلط بتایا جا رہا ہے. آپ نے ان حالات میں قرم کا دورہ نہیں کیا، آپ نے ان حالات میں ہمارا کوئی قومی حساب سے کوئی ہمارے دردوں کا اور دکھوں کا مداوع نہیں کیا. ہم جائیں کہاں جائیں؟ آج اگر انڈیا کی جانب سے یہ آپ کو کہا جا رہا ہے کہ یہ گلگت بالتستان یہ علاقہ ہمارے انڈیا کا حصہ ہے، اگر آپ سے اپنا عوام خوش ہوتا، اگر یہ ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرتی، اگر یہ ایک ریاست ہوتی، اگر یہ ایک ریاست ہے، تو انڈیا کا کیا مجال ہے کہ وہ آپ کو بتائے کہ یہ گلگت بالتستان ہمارے انڈیا کا حصہ ہے. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہمارے حکمران، ہمارے جنرل، ہمارے ذمہ دار اپنے عوام پہ ظلم کے پہاڑ ڈھا رہے ہیں اور عوام جو ہے عوام کا جینا حرام کر دیا ہے. لہٰذا ہم مجبور ہیں بحیثیت قوم پورے پاکستان آپ کے توسط سے، یہ نیشنل پریس کلب اسلام آباد آپ صحافی حضرات کے توسط سے ہم پورے پاکستان کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بے انتہا ظلم ہو رہا ہے. لہٰذا یہ وفاقی حکومت اور ہمارے چیف جسٹس سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس صاحب ہے، آپ تو معمولی باتوں پہ سو موٹو ایکشن لیتے ہیں. خدا کے لیے لاکھوں انسانوں کی زندگی اور موت کا سوال ہے. آپ نے ابھی تک کوئی ایک سٹیٹمنٹ، آپ کے 2 جملے اس پہ نہیں آئے. آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ قرم کے مسئلے اور روڈ کے حفاظت کے حوالے سے اور ان دہشت گردوں کے حوالے سے اگرچہ کی پی گورنمنٹ ناکام ہو چکی ہے تو آپ کو اس پہ سو موٹو ایکشن لینا چاہیے. ہم یونائٹڈ نیشن کے ادھر جتنے بھی ذمہ دار ادارے ہیں، ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں جو انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، وہ کیوں خاموش ہے؟ کیا ہم انسان نہیں ہے؟ کیا ہم قوم نہیں ہے؟ کیا ہم اس پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے تو ہمیں بتایا جائے، تو پھر ہم وہ علاقہ اپنے لیے ڈھونڈیں گے، وہاں جائیں گے جو پاکستان کا حصہ ہو. میں آپ کے توسط سے یہ پاکستان کے جملہ عوام سے اور تمام ذمہ داروں سے، وفاقی حکومت سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، چیف آف آرمی اسٹاف ہمارے افواج پاکستان کے سپہ سالار صاحب سے مدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ہمارے راستے آئندہ 3 دن تک ہم یہ مہلت دیتے ہیں قوم کی جانب سے کہ ہمارے جو راستے ہیں آئندہ 3 دن میں ہر طرح محفوظ کر کے ہمارے لیے تمام
अशियाए खुर्दनोश बहिफाजत पहुंचाया जाए। बसूरत दीगर हम एक कौम हैं और एक कौम की जानिब से फिर हमने जो भी फैसला किया फिर जिम्मेदार आप लोग होंगे, फिर आर्मी चीफ साहब आप जिम्मेदार होंगे, वजीर आजम साहब आप जिम्मेदार होंगे, सूबाई हुकूमत आपकी जिम्मेदारी होगी, जीओसी साहब आप लोगों की जिम्मेदारी होगी। फिर हमसे कोई गिला ना करे कि आप लोगों ने हमारे मुल्क से या आपने एक ऐसा कदम उठाया कि वो कदम नहीं उठाना चाहिए था। जितनी भी अलंबरदार इंसानी हुकूक की अलंबरदार तंजीमें हैं, यहाँ जितने भी मुसलमानों के हमारे उलमाए किराम हैं, हमारे मजहबी अकाबरीन हैं, हमारे अहले सुन्नत अक़वाम के मजहबी अकाबरीन हैं, ये कोई शिया सुन्नी फिरकवरियत का मसला नहीं, ये दहशत गर्दी है, वहाँ इंसानी हुकूक का मसला है, वहाँ इंसानी कलमिया है। इसका जितना भी जल्द हो नोटिस लिया जाए और हमें हर तरह हमारे रास्ते महफूज करके हमें हर तरह सहूलत फराहम किया जाए। अमन माहिदे पे अगर हमारे रास्ते महफूज नहीं किए जाते तो इस अमन माहिदे में 14 शिक ये इस पे मुश्तमिल है ये माहिदा। तो शिक नंबर 2 रोड के हवाले से है। अगर हमारे रास्ते हमारे रोड्स महफूज नहीं है हमारे लिए और दहशतगर्दों के खिलाफ कोई उनको कैपर किरदार तक पहुंचाने के लिए हुकूमत बाकायदा तौर पे लोअर कुरम के इलाकों में जहां दहशतगर्द मौजूद है बाकायदा फौजी ऑपरेशन शुरू नहीं किया गया, उनके खिलाफ कोई कानूनी तादीबी कार्रवाई नहीं अमल में लाई गई, तो हम ये ऐलान करते हैं कि इस अमन माहिदे से हम तब तक लाताल्लुकी का इजहार करते हैं, ऐलान करते हैं। अमन माहिदे पे अमल दरामद बाकी शिकों पे तब होगा जब तक हमारे रास्ते हमारे रोड्स हमारे लिए महफूज ना किए गए हों। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।